बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। 18 नवंबर को मियां नवाज़ शरीफ साहब का जो वीज़ा था उसकी मुद्दत पूरी हो गई लंदन में, और अब डेफ़िनेटली वो वीज़ा की चूँकि एक्सपायर होने के बाद एक्सटेंशन के लिए अप्लाई कर दिया होगा या कर रहे होंगे। तो इसके ऊपर 2-3 दिन पहले एक ख़बर, बड़ी अहम ख़बर छपी फ्रंट पेज के ऊपर डॉन में, और जिसकी हेडलाइन थी कि इमरान नवाज़ बैटल पुट्स यूके इन टाइट स्पॉट। तो उस ख़बर में यही था कि जी जो यूके की गवर्नमेंट है उसके ऊपर पाकिस्तान की तरफ से बहुत डिप्लोमेटिक चैनल से और नॉन डिप्लोमेटिक एवेन्यूज़, दोनों एवेन्यूज़ को इस्तेमाल किया जा रहा है, और उनके ऊपर प्रेशर डाला जा रहा है। उनको कहा जा रहा है कि जी आप नवाज़ शरीफ साहब को डिपोर्ट करें वहाँ से और वापस भेजें पाकिस्तान, और उनका एक्सटेंड मत करें वीज़ा। तो इसके ऊपर जो चूँकि एक दो चीज़ें इंपॉर्टेंट थी, तो वो मैं आपको सिर्फ पढ़ के सुना देता हूँ कि एक हाईली प्लेस्ड सोर्स को कोट करते हुए लिखा है कि जी टोल्ड डॉन दैट अ टॉप पाकिस्तानी ऑफिशियल मेट हिज ब्रिटिश काउंटरपार्ट इन अक्टूबर to convey that Nawaz is no longer a soft issue between the UK and Pakistan, and a failure to deport him could result in strained ties between the countries. यानी ये डिप्लोमेटिक एवेन्यू नहीं था, ये नॉन डिप्लोमेटिक एवेन्यू था, और वो आप समझ सकते हैं कि नॉन डिप्लोमेटिक एवेन्यू कौन सा हो सकता है। तो उसका जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है कि इसमें इनका इशारा इस्टेब्लिशमेंट की तरफ है कि शायद उनकी तरफ से भी कुछ कहा गया है यूके अथॉरिटीज़ को कि जी इनको आप डिपोर्ट करें वहाँ से। और फिर ये जो इसमें कहा गया कि जी जो हमारे जो ताल्लुकात हैं वो ज़रा थोड़े से ख़राब हो सकते हैं अगर डिपोर्ट ना किया गया। अच्छा, पहली बात तो मैं आपको ये बताऊं कि डेफिनेटली मेरी अपनी भी इंफॉर्मेशन है कि यूके की गवर्नमेंट के ऊपर डेफिनेटली प्रेशर है। अब वो प्रेशर लेते हैं या नहीं लेते, दैट इज़ समथिंग एल्स। वो होम डिपार्टमेंट उनका वीज़ा एक्सटेंड करता है कि नहीं नवाज शरीफ साहब का मेडिकल भी रीजंस हैं और अदरवाइज़ भी रीजंस हैं, और ज़ाहिर है वो बेसिकली तो वहाँ मेडिकल रीजंस की वजह से गए थे। तो अब वो करते हैं कि नहीं करते, ये तो अब ब्रिटिश गवर्नमेंट ने फैसला करना है। लेकिन हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से प्राइम मिनिस्टर साहब ऑलरेडी कह चुके हैं कि मुझे अगर ख़ुद भी वहाँ पे जाना पड़ा और मुझे वहाँ के प्राइम मिनिस्टर से मुलाकात करनी पड़ी, तो नवाज शरीफ की जो है नवाज शरीफ साहब की वापसी उसको यकीनी बनाया जाएगा। और इसी तरह से शहजाद अकबर साहब से मैंने पहले भी आपसे एक अपने वीडियो में बात की थी कि उन्होंने भी वो ये कह रहे हैं कि वो क्लोज़ कांटेक्ट में हैं ब्रिटिश होम डिपार्टमेंट के साथ, और वो ये इंश्योर करवाना चाह रहे हैं कि चूँकि कन्विक्शन हो चुकी है नवाज शरीफ साहब की, ये कोई वहाँ पे अगर कन्विक्शन ना हुई होती, सिर्फ इल्ज़ाम की बुनियाद के ऊपर होते, जैसे कि वहाँ पे इसहाक डार साहब हैं और उनका ज़ाहिर है उनको भी पहले गवर्नमेंट लाना चाह रही थी और वो नहीं ला सकी। तो इस केस में ये है कि नवाज शरीफ साहब चूँकि डिफरेंट केस है, उनकी कन्विक्शन है, और उनकी कन्विक्शन जो है वो 7 साल की है, और शायद इस किस्म का कोई ब्रिटिश का कानून है कि वो लोगों को डिपोर्ट कर देते हैं जिनकी कन्विक्शन 3-4 साल से ज़्यादा होती है। अच्छा, इससे पहले एक अल्ताफ़ हुसैन साहब का भी केस डिस्कस किया था, लेकिन अल्ताफ़ हुसैन साहब का हालांकि केस बड़ा स्ट्रॉन्ग था ऑन पार्ट ऑफ पाकिस्तान, लेकिन चूँकि उनकी वहाँ की भी नेशनैलिटी है तो इसलिए, और फिर क्योंकि एलिगेशन ये है मुबैना तौर के ऊपर कि बरतानिया के कुछ जो अपने नेशनल इंटरेस्ट में, मतलब है कि वो नहीं चाहते कि डिपोर्ट हों अल्ताफ़ हुसैन की डिपोर्टेशन, उन्होंने इसलिए पाकिस्तान को कभी एंटरटेन नहीं किया। लेकिन इस केस में अब क्या होगा, पॉलिटिकल जो फिगर्स हैं नवाज शरीफ साहब की तरह, इस तरह लोगों की वैसे मेरा नहीं ख्याल कि इतनी आसानी से ब्रिटिश गवर्नमेंट ऐसे कर देगी। लेकिन अगर फ़र्ज़ करें उनके ऊपर वाकई प्रेशर हुआ और उन्होंने प्रेशर लिया, और जो मेरी ये भी इन्फॉर्मेशन मैं आपको बताऊं कि सुना है कि जो हाई कमिश्नर हैं ब्रिटेन के पाकिस्तान में, वो शायद यहाँ पे डिफरेंट अथॉरिटीज़ से, डिप्लोमेटिक और नॉन डिप्लोमेटिक अथॉरिटीज़ से भी मिले, और इसके अलावा शायद वो लंदन भी गए इसी सिलसिले में, फिर अभी रिसेंट वीक्स में वहाँ पे गए थे। तो अब उसके ऊपर ये फ़ैसला पहले तो होम डिपार्टमेंट करेगी, लेकिन मसला ये है कि वहाँ पे होम डिपार्टमेंट ने फ़र्ज़ करें कि उनको वीज़ा ना भी दिया, तो आगे असल जो मसला सीरियस है वो ये है कि एक लीगल ऑप्शन होगा, लीगल कोर्स अवेलेबल होगा नवाज शरीफ साहब के पास कि जी वो वहाँ पे कोर्ट ऑफ लॉ में चले जाएँ, वहाँ की अदालत के पास चले जाएँ,
اور وہاں کی جو عدالتیں ہیں وہ جنرلی یہی مانا جاتا ہے کہ جی برٹش کورٹ جو ہیں، برٹش جو عدالتیں ہیں وہ کافی انڈیپینڈنٹ ہے، اور خاص طور پہ ان ایشوز کے اوپر، اور پھر جب اور پولیٹیکل کوئی فگر ہو اس طرح کی، اور پھر اس کا اس طرح کا کیس ہو جس کے میڈیکل بھی ریزنز ہوں، تو یہ کتنا آسان کیس ہوگا حکومت پاکستان کے لیے جیتنے کا۔ دوسری طرف کی جو میری اطلاعات ہیں، جو میری انفارمیشن ہے یہ کہ جی یہ جب ویزا اگر ڈینائی ہوتا ہے اور اگر ان کو ویزا نہیں ملتا، تو یہ شریف فیملی جو ہیں، نواز شریف صاحب عدالت میں جائیں گے، اور عدالت میں پھر یہ جو پاکستان کی جو لڑائی ہے، جو پاکستان میں ان کی لڑائی ویزاوی عمران خان صاحب، اور ان کی لڑائی نواز شریف صاحب کی لڑائی ویزاوی اسٹیبلشمنٹ، یہ لڑائی جا کے برٹش کورٹس کے سامنے لڑی جائے گی، بیکاز ان کو جسٹیفائی کرنا پڑے گا کہ جی میں بیماری کی وجہ سے یہاں پہ آیا ہوں، اور پھر چونکہ یہاں سے کنوکشن کی بات ہے کہ یہ تو ایک کنوکٹ ہیں، تو وہ کنوکشن کے میرٹس کے اوپر بات کریں گے کہ پاکستان میں کن حالات میں ان کی کنوکشن ہوئی، وہ وزیر اعظم تھے، اور پھر وہ جو ایلیگیشن یہاں پہ اپنے جلسوں جلوسوں میں لگاتے رہے، اور بہت سی باتیں جو یہاں پہ جلسوں جلوسوں میں ابھی انہوں نے ڈیٹیلز میں نہیں کی، تو یہ کچھ اس طرح کی کچھ باتیں جو مجھے پتہ لگ رہی ہیں کہ وہ سارے کے سارے مسائل پھر جو یہاں پہ ہم نے کبھی ڈسکس نہیں ہوتے ہوئے دیکھے، اپنی عدالتوں میں ڈسکس ہوتے ہوئے نہیں دیکھے، وہ شاید برٹش کورٹس کے سامنے، جو برٹن کی کورٹس ہیں ان کے سامنے جا کے یہ ساری چیزیں ڈسکس ہونا شروع ہوں گی۔ تو وہ اب اس کی کیا ریپرکشنز ہوں گی، اس کا پاکستانی سیاست کے اوپر کیا امپیکٹ ہوگا، پی ایم ایل این کو کیا اس کا فائدہ یا نقصان ہوگا، عمران خان صاحب کی گورنمنٹ کو کیا فائدہ ہوگا یا امبیرسمنٹ ہوگی، اسٹیبلشمنٹ کے لیے اس میں سے کس قسم کی فال آؤٹس ہوں گے، اس سارے جو جوڈیشل پروسیس ہے، یہ سب دیکھنے کی چیزیں ہیں۔ لیکن مجھے جو لگتا ہے کہ جس طرف یہ چیزیں جا رہی ہیں، ان کیس اگر میں یہ ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ اگر ان کا ویزا ایکسٹینڈ ہو جاتا ہے نارمل کورس میں، اور ہم ان کو وہاں پہ رہنے کی اجازت دے دی جاتی ہے 6 مہینے واٹ ایور جو بھی ہے، اور جو علاج کرواتے ہیں، تو اگر وہ اجازت مل جاتی ہے تو میرا خیال ہے کہ میری ذاتی رائے میں یہ بہتر ہوگا، کیونکہ ڈپورٹ کرنے کا اس قسم کا کوئی فیصلہ کرتی ہے برٹش گورنمنٹ، تو اگر یہ مسئلہ عدالت میں چلا گیا تو جو موڈ مجھے نظر آ رہا ہے پی ایم ایل این کی ٹاپ لیڈرشپ کا، یا جو انہوں نے موڈ دکھایا بھی یہاں پہ ہے، اور جو ظاہر ہے وہ تو کبھی نہیں آنا چاہیں گے یہاں پہ واپس پاکستان ان حالات میں، تو مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ جو اگر یہ بات برٹن کی عدالتوں کے سامنے چلی گئی تو یہ بیسیکلی سب کو امبیرس کرے گی، یہ پاکستان کے لیے امبیرسنگ ہوگا کہ پاکستان کے اندرونی معاملات، سیاسی معاملات، عمران خان ورسز نواز شریف ورسز اسٹیبلشمنٹ، اور پھر الیکشن میں کیا ہوا، اس سے پہلے کیا ہوا، پاناما میں کیا ہوا، ہو سکتا ہے یہ جو سارا کچھ واٹس ایپ GIT والی ڈسکشنز، اور پھر وہ ارشد ملک جو جج تھے اکاؤنٹیبلٹی کورٹ کے، ان کی کہانیاں، ہو سکتا ہے وہ آڈیو وہاں پہ چلانا شروع کر دیں ان کورٹس کے سامنے۔ سو اینی ہاؤ یہ گیم کہیں بھی جا سکتی ہے، تو وہ جو کہتے ہیں نا انگریزی میں کہ ڈرٹی لینن، یہ ہمیں اس طرح کی چیزیں اب میرا خیال ہے پتہ نہیں وہاں جا کے اگر دھونی پڑ جائیں، اور وہاں جا کے اگر یہ سارے مسئلے سامنے آئیں، تو وہ انٹرنیشنل میڈیا کے لیے ظاہر ہے، پاکستان والے تو حالات ہیں نہیں، ایک تو اوپن وہاں ڈسکشن بھی ہوگی، وہاں پہ اوپن میڈیا کے اوپر بھی ساری باتیں چلیں گی، اور الٹیمیٹلی کیا ہوتا ہے پھر، کیا ڈپورٹیشن نواز شریف صاحب کی ہوتی ہے یا نہیں ہوتی عدالت کے ذریعے، جو کہ میری ذاتی رائے میں عدالتیں مشکل ہوگا، اتنا آسان نہیں ہوگا کہ جی ان کو عدالتوں کے ذریعے سے ڈپورٹ کیا جائے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ یہ کیا حالات ہوں گے، لیکن مشکل ایک جو ہے نا جس قسم کے حالات نظر آتے ہیں، وہ مجھے ڈر ہے کہ ایسا نہ ہو کہ پاکستان کے لیے امبیرسنگ ہو۔ تو اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے جی، جزاک اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔